साडे जिहड़े पाक बंदे वो मेरे नबी नूं किवें पुकारदे सन दूर तो। गल दूर दी हो रही है, मौजू दा नाम दूर वाला, नेड़े वाला नहीं। हुण पहली रिवायत सैयदना इमाम ज़ैनुल आबिदीन रज़ी अल्लाह तआला अन्हु इमाम हुसैन दा पुत्र है। जदों अज करबला दा वाक़या होया उस तो बाद आप कैद दे अंदर ने, दुश्मनां दे जुर्मत दे अंदर ने, मुश्किल दे अंदर ने, आज बेड़ियां दे अंदर जकड़े हुए ने। उस वक्त इमाम ज़ैनुल आबिदीन ने आज मुंह मदीने वाले कीता है, मदीने वाले करके मेरे आका नामदार नूं दूरों पुकारिया है। आज कई मील दूर खलो ते लफ्ज़ बोले ने, या रहमतल लिल आलमीन अदरिकाली ज़ैनिल आबिदीन महबूसी ऐदी ज़ालिमीन फी मौक़िब वल मुज़दहम। इमाम ज़ैनुल आबिदीन ने ये शेर पढ़ के दस्या है, ऐ रहमतल लिल आलमीन मेरी मदद फरमाओ, मैं सवारां दे हजूम दे अंदर, ज़ालिमां दे हाथ दे अंदर कैद आं। कौन पुकार लेने? सैयद ज़ैनुल आबिदीन। बेटे कितने ने? बोलो इमाम हुसैन पाक दे बेटे। या रहमतुल लिल आलमीन दे लफ्ज़ बयान कीते ने। आगे साडे फिक़ह दे इमाम आज़म अबू हनीफा आ भी मेरे नबी नूं अपने कसीदे दे अंदर पुकार देने, या सैयदी सादाती जितुका कासिदा अर्जू रिदाका वहतमी बिजिमा बिहिमाका। इमाम आज़म अबू हनीफा हुजूर नूं पुकार रहे ने दूरों, ध्यान रखंदे ने, ऐ सरदारां दे सरदार आओ, मैं दिली राते कसदे नाल तुहाडे हजूर हाज़र हुन्ना, तुहाडी बारगाह दे अंदर हाज़र हुन्ना। मैनू तुहाडे तो इलावा कोई होर पनाह वाली जगह मिलदी नहीं है। कौन बोल? इमाम आज़म अबू हनीफा। इमाम आज़म अबू हनीफा लफ्ज़ बोल रहे हैं। हुण इमाम बुसीरी कसीदा बुर्दा शरीफ वाले, हाँ जी, सहाबा भी पुकार, वली भी पुकार, हाँ जी, मां बाद वाले सारे पुकार, उन्हां दा ज़हन साडे नाल रहे। हुण कसीदा बुर्दा शरीफ वाले इमाम बुसीरी पुकार दे ने, या अकरामल खल्क़ी माली मन अलूज़ु बिही, या अकरामल खल्क़ी माली मन अलूज़ु बिही, सिवा गाए दाहुलुल हादिस आमामी। कौन पुकार रहे ने? इमाम बुसीरी कसीदा बुर्दा शरीफ के अंदर, जिन्ना साडे लफ्ज़ां दा मतलब बंदा है ऐ सारी मखलूक नालू बुजुर्ग मेरा तुहाडे तो इलावा कोई नहीं, मुसीबत दे वक्त जिंदी मैं पनाह ले लवां। इमाम बुसीरी भी साडे तरह ही पुकार रहे हैं, ज़ैनुल आबिदीन भी अहले सुन्नत ना पुकार रहे हैं, हाँ जी, इमाम आज़म अबू हनीफा भी पुकार रहे हैं। हुण मौलाना अब्दुल रहमान जामी पुकारिया है। किन्ने पुकारिया है? बड़े आशिक रसूल बंदे, इन्हां दी शान किसी मौके ते पूरा मौजू लावांगा। आपने फारसी दे अंदर पुकारिया है, ज़महजूरी बरे आमदे जाने आलमे राहम या नबी अल्लाह तरा
حضرت شیخ عبد الرحمان جامی پکار رہے ہیں میرے آقا نو جنہیں مطلب بندہ اے سونے اللہ دے حبیبا تھوڑی جدائی دے اندر میری تھوڑی جدائی دے عالم دے اندر میری جان نکل دی پئی ہے میری جان ہاں جی شیخ جامی فرما رہے ہیں اے اللہ دے نبیہ رحم فرماؤ رحم فرماؤ مولانا یہ بھی پکار رہے ہیں شاہ شمس تبریز مولانا روم دا مرشد انہیں بھی پکارا فارسی دے اندر یا رسول اللہ حبیب خالق یکتا تو یا حبیب اللہ یا رسول اللہ حبیب خالق یکتا تو بر بزرگ گزیدہ ذوالجلال پاک بے ہمتا تو مولانا روم دے مرشد پکارتے ہیں پتہ چلا ساڈا عقیدہ ہوئی ہے جڑا پچھلے صحابہ دا یا اللہ دے ولیاں دا ہے انہوں نے پکاریا ہے انہوں نے پکار کے دسیا ہے کہ پاک بندے نو پکارنا نہ شرک ہے نہ حرام ہے نہ شرک ہے نہ حرام ہے انہاں لوکاں دا پتہ ہے عقیدہ کی پہلے عقیدہ سمجھو انہاں لوکاں دا عقیدہ ہے مدد واسطے نبی نو یا ولی نو نبیانو یا ولیانو بندہ نہیں جے پکارے گا تو مشرک ہو جاسی پکارے گا دے مشرک ہو جاسی بندہ شرک دے اندر پھنس جاسی انہاں پاک بندہ دسیا ہے ہاں جی پکارن نال نہ بندہ مشرک ہوندا ہے بلکہ او ساڈی مشکل نو حل فرما دے نے کی کہتے نے مشکل نو حل کر دے ذوق نال بول سبحان اللہ اگلی گل نو غور نال سمال ہن میں تانوں صاف ایک حدیث سناواں جڑی ولیاں کولوں مدد منگنا بعد وفات جڑا ہے جائز ہے بعد وفات ایک ٹرپچو ایڈے ظالم لوگ نے اسی دلیل دئیے تے کون کے گڑ کے بکھاؤ وچوں لفظ بکھاؤ کی بکھاؤ لفظ گڑ کے بکھاؤ کتے مردے دا لفظ آیا کھلا ہے میں پوچھنا ظالمہ تو گڑ کے بکھا کتے رب فرمایا زندہ نو پکارنا جائز ہے تے بعد وفات پکارنا جائز نہیں ہے